अस्सलाम वालेकुम। मैं कमर अब्बास नकवी आपसे मुखातिब हूँ और आज का मौजू ये है कि मुल्क में निज़ाम अदल कैसे ठीक किया जाए। और इसकी ज़रूरत इसलिए पेश आई कि चंद अहबाब यहाँ बैठे बहस कर रहे थे कि मुल्क में ये जो गवर्नेंस है ये नहीं ठीक होती। प्राइम मिनिस्टर आते हैं किसी न किसी वजह से, नाअहली भी, करप्शन भी या कुछ और वजूहात, इनकी वजह से निकाल दिए जाते हैं वक्त से पहले। और ये जब निकाल दिए जाते हैं तो फिर इन पर एहतसाब भी नहीं होता। उसकी वजह यह है कि निज़ाम अदल जो है इस वक्त, जो राइजुल वक्त निज़ाम अदल है, वो एंग्लो सैक्सन दस्तूर पर चल रहा है। वहाँ का दस्तूर अंग्रेज़ यहाँ छोड़ गया है और हम अंधाधुंध उस दस्तूर के पीछे लगे हुए हैं। उसमें इस्लाह या तब्दीली करने की कोशिश नहीं कर रहे। वजह साफ ज़ाहिर है कि इस सिस्टम में कुछ लोगों की चांदी बनी हुई है, ख़ास तौर पर वकील तबका, वकला। ये एक ऐसा तबका है जिनको मैं समझूं तो नासूर से तशबीह दूं कि निज़ाम अदल पर ये एक नासूर है। इनका मतमा नज़र होता है पैसा कमाना, जिधर से भी मिले, कैसे मिले। ये जिस पार्टी को भी काबू करते हैं उसका फिर इस्तेहसाल करते हैं, उनकी जेब से बढ़ के फीसें मांगते हैं। फीस ना हो तो ये हाज़री नहीं लगाते, टरकाते हैं फिर कि आज मैं केस नहीं बना सका, आज मैं इस काम पे था, आज मैं उस काम पे था, और अदालतों से टाइम मांगते रहते हैं और इस तरह कई कई साल लगा देते हैं। यहाँ यानी दीवानी अदालतों में, केसेस में, इवन फौजदारी में ये देखा है कि केस बाप के ख़िलाफ़ था या बाप के हक़ में था, वो मर खप गया, चला गया, उसकी औलाद की भी औलाद वो मुख्तलिफ़ कामों पर अपने रोज़गार पर लग जाती है और एक दिन आता है वो कहते हैं कि लेट्स लीव इट एज ए बैड जॉब, छोड़ो परे। तो वो छोड़ो परे हट के परे हट जाते हैं। तो जो जिसने गसब किया होता है वो गसब करके और इधर उधर पैसे दे के वकीलों को अपनी जान छुड़ा लेता है और अदल फिर भी नहीं होता। तो इसलिए निज़ाम अदल जब तक ठीक नहीं होता, मुल्क में गवर्नेंस ठीक नहीं हो सकती, क्योंकि ये नासूर जो है ये मुआशरे में हर जगह फैला हुआ है, हर तबके में है। क्योंकि जब हुकूमत ही नालायक हो या करप्ट हो तो वो फिर बात नीचे तक फैलती है। जो छोटा मोटा क्लार्क है, पटवारी है, वो भी पैसों के पीछे ही भाग रहा होता है। तो ये आपने इस पर मेरा मतमा नज़र सिर्फ ये है कि अगर निज़ाम अदल को दुरुस्त करना है तो इसमें से वकील तबके को निकालना पड़ेगा। यानी निज़ाम अदल को वकला के चुंगल से निकालना पड़ेगा, क्योंकि वकील का मतमा नज़र पैसा है,
وہ پہلے چھوٹی عدالتوں میں سے یہ شروع کرتا ہے کیس، ہائی کورٹ میں چلا جاتا ہے، ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ میں چلا جاتا ہے، اور پھر ریٹائر ہو جاتا ہے۔ تو ساری عمر اس نے نوکری کی ہے اور اپنی سروس کا صلہ کمایا ہے، تنخواہ کی صورت میں، مراعات کی صورت میں، اور عدل کرنے کے لیے جو قوانین ہیں وہ مین میڈ ہیں، الہی قوانین ایک بھی نہیں چلتا، اور مین میڈ قوانین میں اتنے جھول ہوتے ہیں کہ یہ وکیل لوگوں کو، جو شاطر وکیل ہیں، ان کو ادھر سے ان کو پتہ ہوتا ہے کہ اس میں سے کون سا لکونہ ہے جس کو ہم کیش کر سکتے ہیں، اور کون سا لکونہ ایسا ہے جس کی طرف کے نظام عدل کو نہیں آنے دینا، خاص طور پر وہ جو کسی مجرم کی وکالت کر رہے ہوں ان کے لیے۔ تو اس میں آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ نظام عدل اگر ہم نے درست کرنا ہے تو اس کے لیے کیا کیا جائے؟ اس کے لیے لائحہ عمل تیار کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ جیسے ابھی میں یہ ولاگ کر رہا ہوں، اس میں آپ اپنے کمنٹس مجھے فیڈ کریں، ان کمنٹس کی روشنی میں پھر ایک بحث مباحثہ شروع ہو سکتا ہے، اور اس بحث کے نتیجے میں ہم کسی لائحہ عمل پر پہنچ سکتے ہیں، اور جو کچھ بھی کرنا ہے وہ، اور کیسے کرنا ہے وہ، ایک بار جب یہ طے کر لیں تو پھر ہم پہلا قدم اٹھا سکتے ہیں، اس سے پہلے نہیں۔ لیکن اگر نظام عدل درست کرنے کی طرف پبلک یا قوم مائل نہیں، تو پھر یہ رونا کہ ملک میں انصاف نہیں، عدالتیں انصاف نہیں کرتی، تو یہ پھر خام خیالی ہے، اس میں آپ کو کوئی اجر ملنے والی بات نہیں ہے۔ آپ پستے رہیں گے، ہم پستے رہیں گے، اور یہ نظام پھر یوں ہی چلتا رہے گا، کیونکہ یہ انگریز کا دیا ہوا نظام ہے، اور وہ اس کو ہر صورت پروٹیکٹ کرے گا۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 44، 45 اور 47 میں یہی کہا ہے کہ جو ہم نے نازل کیا ہے اس کے مطابق فیصلے نہیں کرتے تو وہی کافر ہیں، وہی ظالم ہیں، اور وہی فاسق ہیں۔ تو اب جب آپ کی عدالتیں ہی فاسق و فاجر گنی جائیں گی تو پیچھے رہ کیا جاتا ہے؟ تو اس کو ذرا سوچئے گا، اس کو سمجھیے گا، اس کو، میرے میسج کو پروموٹ کیجیے گا، کمنٹ کیجیے گا، چاہے آپ اس کے حق میں بولیں، چاہے آپ اس کے مخالفت میں بولیں، جو بھی ہے، لیکن ہم کسی نتیجے پر پہنچیں گے کہ کرنا کیا ہے اور کیسے کرنا ہے۔ آپ کے کمنٹس کا میں انتظار کروں گا۔ اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔